बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। क़यामत खुद बताएगी कि क़यामत क्यों ज़रूरी थी। आज के व्लॉग में हम जिस वाक़या पे बात करेंगे, यकीन जाने कि जब मुझ तक इसकी डिटेल आई तो पहले तो मुझे यकीन नहीं आया। मैंने सियालकोट में मौजूद जो हमारे सहाफ़ी भाई हैं, मैंने उनसे कहा कि नहीं, पहले मुझे वीडियोस भेजें और FIR की कॉपी भेजें। मैं इस बात पे यकीन नहीं कर सकती कि कभी सगी माँ भी अपनी औलाद को मार सकती है। औलाद ऐसी चीज़ है कि औलाद की एक छोटी सी चोट पे माँ तड़प जाती है। माँ जो है वो अपने ऊपर हर चीज़ बर्दाश्त करती है, लेकिन वो अपनी औलाद पे आंच नहीं आने देती। तो ये माँ थी या डाइन थी। बहरहाल जी, जो उन्होंने मुझे डिटेल भेजी सियालकोट से, मामला जो है वो कुछ यूँ है कि माँ, मैं समझती हूँ जिसके पैरों के तले जन्नत है, जो माँ खुद हर अज़ियत दुख तकलीफ़ तो बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन अपने बच्चों की मामूली चोट बर्दाश्त नहीं कर सकती। लेकिन ये माँ जिसके बारे में हम बात करेंगे, यकीन जाने कि इंतहाई जाहिल, बेशरम, पत्थर दिल, सख्त दिल रखने वाली ये माँ है। बल्कि माँ नहीं, मैं तो इसको डाइन या नागन कहूँगी, जो अपने बच्चे खा जाती है। और नाजरीन, सियालकोट के एक करीबी गांव में काशिफ, जो घर के सरबराह का नाम है, इनकी जो बीवी है उसका नाम नादरा है, 6 साला बेटी कलसूम और 3 साला उनका एक बेटा है। काशिफ जो है वो याकूब नामी एक डेरेदार, यानी जिस तरह एक दारे होते हैं पंजाब में बने हुए, वो वहाँ पे काम करता था। और डेरे का जो मालिक है उसने उसको वहाँ पे क्वार्टर भी दिया हुआ था, क्योंकि बेसिकली ये जो काशिफ था, ननकाना साहब से ये ताल्लुक़ रखता था। अब याकूब ने काशिफ को जैसे ही एक क्वार्टर भी दिया हुआ था, काशिफ की बीवी नादरा, कलसूम और एक छोटा बेटा और काशिफ, ये उस क्वार्टर में रहाइश पजीर थे। काशिफ को अपनी बेटी से बहुत लगाव था। अमूमन जैसा कि आपको पता है कि जो बेटियां होती हैं वो बाप के बहुत करीब होती हैं। ये कुदरती बात है कि बेटियों की हमेशा से अटैचमेंट अपने वालिद से ज़्यादा होती है। एक दिन बच्ची कलसूम अपनी वालदा से कहती है कि मुझे छल्ली खानी है, और माँ उससे 50 रुपये देती है। कलसूम और उसका 3 साला भाई जो है, ये लोग बाहर छल्ली लेने जाते हैं, लेकिन आगे पीछे ये दोनों बच्चे बाहर जाते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद ही नादरा जो है वो गली मोहल्ले में शोर कर देती है कि जी मेरे बच्चे नहीं मिल रहे। लिहाजा गांव वाले भी साथ मिल के ढूंढना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा वो काशिफ को ख़बर देती है। वो भी परेशानी के आलम में भागता हुआ घर आता है और अपने बच्चों को ढूंढता है। और परेशानी के आलम में काशिफ की और गांव वाले भी परेशान होते हैं। परेशानी के आलम में ये रात गुजर जाती है। अचानक अगली सुबह गांव के जो करीबी गांव है उसके गोरकन को कब्रों के पास 2 मासूम बच्चों की लाशें नज़र आती हैं। और वो जो लाशें हैं वो ना सिर्फ ये कि उनके, बल्कि लहू लुहान लाशें, तशद्दुद शुदा लाशें, और बच्चों के चेहरे मस्क थे कि चेहरे नहीं पहचाने जा रहे थे। लिहाजा जो गोरकन है उसने फ़ौरन से पुलिस को बुलाया और नाज़रीन, पुलिस ने शिफ्ट किया इनको हॉस्पिटल में। और इन बच्चों के सर भी फटे हुए थे, ऐसे लग रहा था जैसे इनको किसी ने तड़पा कर मारा है। अब नाजरीन, गांव के लोग जो हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं, और जैसा कि आपको पता है गांव इतना बड़ा नहीं होता, और वहाँ पे बात जो है आग में जंगल की तरह फैल जाती है। गांव का एक शख्स वहाँ से इन बच्चों की डेड बॉडीज़ देखता है तो वो पहचान जाता है ये तो दोनों काशिफ के बच्चे हैं। लिहाजा वो काशिफ को इतला देता है। काशिफ धाड़े मार मार के रोता है, और नादरा जो है वो बार बार मगरमच्छ के आंसू जो है वो बहाती है और बैन कर कर के रोती है, बच्चों के नाम ले ले के बैन करती है, बद्दुआएं देती है। और जो काशिफ है वो धाड़े मार के रोता है, और वो गम से निढाल होता है कि ये उसके जिगर के गोशों के साथ क्या हो गया। और सब परेशान थे कि आखिर इन मासूम बच्चों की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है। पूरे इलाके में खौफ व हरास जो है वो फैला हुआ था।
اور ہر بندے کی یہی سوچ تھی کہ شاید جس نے ان کو مارا ہے اس کے سینے میں دل نہیں تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد جو ہے اب بچوں کے ساتھ جو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئی اس میں جنسی زیادتی کی تصدیق نہیں ہوئی، یعنی ان کے ساتھ کوئی جنسی زیادتی نہیں ہوئی، بس ان کو مارا گیا اور پھر اس کے بعد بچے جو ہیں والدین کے حوالے کیے گئے، بچوں کی تدفین ہوئی۔ اور اب پولیس جو ہے وہ اپنی پولیس کو اعلیٰ وہ جو طرف سے بھی آرڈر ہوتا ہے، لہٰذا پولیس جو ہے وہ اس اپنی تحقیقات کا آغاز کرتی ہے۔ اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے سیالکوٹ کا جو مقامی گاؤں ہوتے ہیں وہاں پہ اتنے سی سی ٹی ویز تو نہیں لگے ہوتے، بٹ ایک قبرستان کے نزدیک ایک گھر ہوتا ہے، وہاں سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوتا ہے اور پولیس وہاں سے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کرتی ہے۔ تو پولیس جو ہے وہ چکرا کر رہ جاتی ہے کہ جناب نادرہ جو ہے یہ اپنے دونوں بچوں کے ہاتھ پکڑے قبرستان کی طرف جا رہی ہے۔ اب ناظرین جو ملک یعقوب ہے اس نے بھی پولیس سے کہا کہ جی پتہ کریں، یہ میں ڈیرے دار ہوں اور میرے ہی یہ کام کرنے والے ہیں، ان کے بچوں کے ساتھ کیا معاملہ پیش ہوا، لہٰذا پولیس بہت ایکٹیو رہی۔ اور ناظرین اس کے بعد ان کے بیٹے ملک اب پتہ لگتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ جب سی سی ٹی وی حاصل کرتی ہے تو ان کا شک فوراً ماں پہ جاتا ہے، لہٰذا وہ نادرہ کو پولیس اسٹیشن بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی دیکھیں ہمیں آپ کے بارے میں سب پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ بچوں کو تم نے ہی مارا ہے کیونکہ تم بچوں کو 6:30 بجے لے کے قبرستان گئی تھی، لہٰذا اب بتا دو کہ تم کیسے زبان کھولو گی۔ جب پولیس نے تھوڑا سا اپنا طریقہ کار جو ہے وہ آزمایا اور بتایا کہ میرے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، پولیس والے نے جب یہ بتایا تو وہ فر بولنے لگی۔ پھر اس نے جو کہانی بنائی انتہائی شرمناک، یعقوب جو ہے ملک یعقوب جس کے ڈیرے پہ یہ لوگ رہتے ہیں، ملک یعقوب کے بیٹے کا نام ہے ملک فاروق، اور نادرہ کے ملک فاروق کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں۔ ایک دن کلثوم نادرہ اور ملک فاروق کو نازیبہ حالت میں دیکھ لیتی ہے اور ماں سے کہتی ہے کہ میں بابا کو بتاؤں گی۔ ماں جو ہے بچی کو بہلانے کی بہت کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ تم اس کا کسی سے تذکرہ مت کرنا، لیکن کلثوم کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ بچی باپ سے بہت اٹیچ اور یہ ضرور باپ کو بتائے گی، لہٰذا وہ بچوں کو کہتی ہے کہ چلو میرے ساتھ، میں تمہیں کچھ دلا کے لاؤں کھانے پینے کی چیزیں، اور وہ بچوں کو لے کے تو قبرستان جاتی ہے۔ اور اس سے پہلے یہ ظالم ماں جو ہے فاروق کو کال کرتی ہے کہ تم قبرستان پہنچو، میں ان بچوں کو لے کے آ رہی ہوں اور دیکھتے ہیں ان کا کرنا کیا ہے۔ اور یہ بچوں کو لے کے قبرستان جاتی ہے، فاروق وہاں پہلے سے موجود ہوتا ہے، یہ دونوں بچوں کے سر پر اینٹیں مارتے ہیں اور پولیس کے مطابق شاید ڈنڈوں کے بھی ان کے نشانات ہیں۔ اور آپ یقین جانیں کہ میں پریشان ہوں کہ کیا کوئی ماں ایسی ہو سکتی ہے، یہ کیسی ماں تھی۔ اب ناظرین جو ملک یعقوب ہے وہ بہت رکھ رکھاؤ والا ویل آف ہے۔ اب جو دوسری طرف کاشف ہے، کاشف ایک غریب محنت کرنے والا، مزدوری کرنے والا شخص ہے۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کا کیا انجام ہوگا اور یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے، کیونکہ ہمیشہ غریب جو ہے اس کو کہیں نہ کہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔